आला हजरत का ये मिसरा। आज के जमाने में आला हजरत का नाम जितना लिया जाए कम है। मुलाहिजा फरमाएं जो खुराफात उठ रहे हैं। आला हजरत का ये मिसरा गुनगुनाते जाएंगे। आला हजरत का ये मिसरा गुनगुनाते जाएंगे। आला हजरत का ये मिसरा गुनगुनाते जाएंगे। पेश हक मुज़दा पेश हक मुज़दा शफाअत का सुनाते जाएंगे। आला हजरत का ये सुभान अल्लाह सुनाते जाएंगे। आला हजरत का ये मिसरा गुनगुनाते जाएंगे। और ये देखिए मुलाहिजा फरमाएं, इसको ज्यादा हो रहा है थोड़ा सा कम कीजिएगा। मुलाहिजा फरमाएं। आला हजरत कहे रहे हैं फैज़ आका देख कर। आला हजरत कही रहे हैं फैज़ आका देख कर। आला हजरत कही रहे हैं फैज़ आका देख कर। हमसे प्यासों के मुझसे प्यासों के लिए दरिया बहाते जाएंगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला इस बेदारी को सलामत रखे। नारा एक बार लगा दीजिए। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी। माशाअल्लाह हज़रात, ये आपकी किस्मत है कि आप साहिली इलाके में अपनी जिंदगी गुजारते हैं। लिहाजा बिल्कुल साहिली मौसम से करीब होते हुए इस शेर को एक बार और पहुंचा रहा हूं। मुलाहिजा फरमाएं, एक बार देखें दुआओं के साथ। आला हजरत कही रहे हैं फैज़ आका देख कर। आला हजरत कही रहे हैं फैज़ आका देख कर। हमसे प्यासों के लिए हमसे प्यासों के लिए दरिया बहाते जाएंगे। आला हजरत का ये मिसरा गुनगुनाते जाएंगे। आला हजरत का ये मिसरा गुनगुनाते जाएंगे। और सुभान अल्लाह, ये शेर पहुंचा रहा हूं। इधर पूरे नौजवान बैठे हैं, अगर वो चाहें तो एक नई दुनिया आबाद कर सकते हैं सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह की गूंज से। लिहाजा बोल दें एक बार सुभान अल्लाह। देखें, कहते हैं प्यारे रज़ा अच्छे रज़ा सच्चे रज़ा। सुभान अल्लाह। कहते हैं प्यारे रज़ा अच्छे रज़ा सच्चे रज़ा। कहते हैं प्यारे रज़ा अच्छे रज़ा सच्चे रज़ा। आप सुन रहे हैं तौहीद नेटवर्क की इस्लामिक आवाज। तौहीद नेटवर्क इंटरनेशनल इस्लामिक यूट्यूब चैनल होता रहेगा। और मैं समझता हूं कि सिक्का ही में नहीं, जब तक क़यामत नहीं आ जाती है सरकार का जिक्र होता रहेगा, बल्कि क़यामत में भी सरकार का जिक्र होगा। मुलाहिजा फरमाए, पूरे अहले सिक्का के हवाले से अराकीन और मुंतज़मीन की दुआएं लेते हुए ये शेर मैं पहुंचा रहा हूं। देखिए, कहते हैं प्यारे
رضا اچھے رضا سچے رضا کہتے ہیں پیارے رضا اچھے رضا سچے رضا دم میں جب تک دم ہے دم میں جب تک دم ہے ذکر انہیں کا سناتے جائیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ شعر میں پہنچا رہا ہوں حضرات جھوم کے لوگ جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں بس سبحان اللہ کہہ دیجئے اعلی حضرت کا یہ مصرع گنگناتے جائیں گے اور دیکھیں آقا کی محبت پہ قربان جائیے حضرت علامہ سراج صاحب کے قدموں کو چومتے ہوئے کیا بیان ہوا ہے قسم خدا کی ایسا لگ رہا تھا کہ ایک ہمالیہ ہے جو اپنے جگر کو چاک کر رہا ہے اور اپنی آواز آپ تک پہنچا رہا ہے اللہ تعالیٰ سلامت رکھے میں یہ شعر پہنچا رہا ہوں یاد آئے گا ہمیں قول رضا یہ دیکھ کر یاد آئے گا ہمیں قول رضا یہ دیکھ کر یاد آئے گا ہمیں قول رضا یہ دیکھ کر خود وہ گر کر سجدے میں خود وہ گر کر سجدے میں ہم کو اٹھاتے جائیں گے اعلیٰ کا یہ مصرع گنگناتے جائیں گے اعلیٰ حضرت کا یہ مصرع اللہ تعالیٰ فضل فرمائے گنگناتے جائیں گے اور رات عید میلاد النبی کے حوالے سے اعلیٰ حضرت نے کیا کہا ملاحظہ فرمائیں غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے اور اسی قبیلے سے یہ شعر میں پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں ارشاد ارشاد امام صاحب قبلہ دیکھیں دعا کو ساتھ رشیدی صاحب ملاحظہ فرمائیں اعلیٰ حضرت کا یہ مصرع گنگناتے جائیں گے جھوم کر کہتا ہے یہ عشق رضا کس شان سے جھوم کر کہتا ہے یہ عشق رضا کس شان سے جھوم کر کہتا ہے یہ عشق رضا کس شان سے مثل فارس نجید کے مثل فارس نجید کے قلعے گراتے جائیں گے اعلیٰ حضرت اللہ حضرت اعلی حضرت کیا رنگ پیدا ہو رہا ہے الحمدللہ صحیح کہا ہے شاعر نے کہ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں اللہ تعالیٰ اس مجمع کو اس بیداری کو سلامت رکھے آمین آمین اور حضرات بس میں آخری شعر پہنچا رہا ہوں ارشاد پوری زندگی کے ساتھ آپ ملاحظہ فرمائیں اعلیٰ حضرت کہیں اٹھے عشق نبی میں ڈوب کر سبحان اللہ آپ بھی حضرات محبتوں میں ڈوب جائیے اور ملاحظہ فرمائیے اعلیٰ حضرت کہیں اٹھے عشق نبی میں ڈوب کر اعلیٰ حضرت کہیں اٹھے عشق نبی میں ڈوب کر اعلیٰ حضرت کہیں اٹھے عشق نبی میں ڈوب کر آپ روتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں
बड़ी बर्क रफ्तारी के साथ कभी अहमद भाई ने तो कभी कासिम भाई ने ड्राइविंग की है और आप तक पहुंचाया है। बहुत पहले पहुंच गए थे लेकिन देखा कि हजरत का खिताब शुरू हो चुका है। अब हजरत की तकरीर से पहले सिग्नल नहीं मिलने वाला है, इसलिए इत्मीनान से जाओ, इसलिए मैं फ्रेश हो रहा था। बहरहाल बहुत अच्छी गुफ्तगू आपने समाप्त की। अब मैं एक बार फिर ये शेर पहुंचा रहा हूं, जो लोग पीछे बहुत दूर बैठे हुए हैं एक बार सुभान अल्लाह जोर से कह के वो अपनी मौजूदगी का एहसास दिला देंगे कि वाकई हम लोग सिक्का में बैठे हैं और जिंदा दिली के साथ बैठे हैं। बोल दीजिए सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आला हजरत कहीं उठे इश्क़ नबी में डूब कर, आला हजरत कहीं उठे इश्क़ नबी में डूब कर, आप रोते जाएंगे आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे। आला हजरत का ये मिसरा गुनगुनाते जाएंगे, आला हजरत का ये मिसरा गुनगुनाते जाएंगे।